औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। ओल्ड वाला हमारा चैनल है, तो जो न्यू है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र, हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, शाद रखे, बाद रखे, बुरी शोरतों से चाहे सुख सुकून वाली और इज़्ज़तों वाली ज़िंदगी अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। तो जी बात कर रहे थे हम लोग बच्चे लेने देने की। तो जिन्होंने बच्चा अडॉप्ट की है बच्ची, और उन्होंने अपनी अम्मी को बताया होगा कि अम्मी ये आप समझे कि मेरी ही बेटी है, तो अम्मी जान और जो फ़याज़ जाके माशाल्लाह एक व्यम की चीज़ें ख़रीद के लेके आए हैं। कल उन्होंने आधी, आपको पता है फ़याज़ यूट्यूबर है, ज़ाहिर है फिर उन्होंने क्रिएट करना होता है सारा कुछ। जिस तरह एक आधी वीडियो उन्होंने एक लगाई थी एक दिन, और आधी लगाई थी उन्होंने आगे जब केक कट किया गया था। तो इसी तरह ये वीडियो तो एक ही दिन की है, लेकिन उन्होंने इसके 2 पार्ट बनाए हैं। एक सुबह सुबह मैंने पार्ट देखा जिसमें रात वाले में उन्होंने सिर्फ 3 सूट दिखाए थे, और अब वो उन्होंने दिखाया माशाल्लाह से 3 सूट वो, और तकरीबन 2 सूट और हैं, और साथ में ब्लैंकेट है बड़ा खूबसूरत बिल्ली वाला। तो मुझे लगता है ये बिल्लियाँ कुत्ते या ऐसी चीज़ें नहीं लेनी चाहिए। वो तो बनाते हैं ना, तो आप इस पर कोई फूल बने हो, कोई फ्लावर या ऐसी चीज़ें, एज ए मुसलमान तो हमें वो चीज़ें लेनी चाहिए कि जो हमारे बिस्तरों पे बिछी हों। तो कम से कम हमें जिस तरह हमने नमाज़ पढ़नी होती है अपने रूम में, सारा कुछ आप लोग मुझे ज़रूर बता दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, क्योंकि बाज़ औक़ात ये बेडशीटों पे इन्होंने लगाए होते हैं ये उल्लू बंदर पता नहीं क्या क्या तस्वीरें बनाई होती हैं, तो ऐसे नहीं लेते। अज़ान आ रही। तो मैं फिर सुबह जब मैंने देखा तो जी अज़ान आ गई, अज़ान आ रही थी, तो फिर मैंने कहा नहीं जी अज़ान का एहतराम लाजमी है। अज़ान कंप्लीट हुई है माशाल्लाह, मुकम्मल हो गई है। तो मैंने कहा मैं अपनी बातें डिस्कस करूं कि अपने बच्चों की कदर कीमत बंदा किस तरह बनाता है, और किस तरह सच्चे दिल के साथ कोई ना बच्चा अडॉप्ट करता है। फिर वो बच्चा अडॉप्ट नहीं होता। वो मैंने मतलब कि पहले भी बताया कि अगर हुमैरा ये इधर गुल ना खिलाती तो किसी को पता भी नहीं चलना था। हमें तो वाइटी पे तो बिल्कुल भी नहीं पता चलना था, बाकी रिश्तेदारों में तो ये चीज़ें कोई भूलने ही नहीं देता। तो माशाल्लाह फिर वो सुबह उसने जो कपड़े दिखाए इतने खूबसूरत कपड़े, फिर एक सूट वो लेके आया जो अब पूरा आएगा, बाकी जो सूट लेके आया कि मतलब वो 2-2.5 साल तक पहनती रहेगी। और वो जो ब्लैंकेट लेके आया कह रहा है इतना प्यारा और इतना महंगा बंदा चीज़ देवे तो चंगी देवे। और आपको पता है ना फ़याज़ चीज़ खरीदता तो अच्छी और महंगी खरीदता है। तो कह रहा है कि दुआवां देवेगी, चल दुआवां नहीं देवेगी तो याद तो रखेगी ना कि किसी ने चीज़ अच्छी दी है। जी दुआएं भी देगी। जो मामू चाचू या खालाएं फुफियाँ जो बच्चों से प्यार करती है ना, जो उन्होंने चीज़ें दी होती है, जब बच्चे बड़े होते हैं उनको पता चलता है ना, तो वो खुश होते हैं। तो कहते हैं जी अच्छा ये हमारे बड़ों ने हमसे इतना प्यार किया। तो जी ए नवे नवे ए न्योंदरा भांजियां ने, क्योंकि ज़ाहिर अल्लाह ताला करम नवाजियाँ करे, आगे फ़याज़ को ज़िंदगी वाले बच्चे दे। जी मेरे बेटे को जितने बे औलादे हुमैरा ने भी अल्लाह ताला देवे। सारे रल मिल के दुआ करया करो हुमैरा वास्ते कि अल्लाह ताला उसकी झोली भर दे। वो कहते हैं चाहे बेटी दे दे, बेटी दे, बेटा दे, जब अल्लाह ताला दे देता है फिर बेटी है बेटा क्या, क्योंकि वो हर बच्चे की बारी है। जो एक व्यूज़ का चक्कर चलाती है ना, फिर वो इसका ख़त्म हो जाएगा। फिर उनकी अम्मी बता रही है चीज़ें, तो वो मैं देख रही थी अकबर के उन्होंने कपड़े कल दिखाए थे, वो अकबर भाई के कपड़े, फिर बाजों के जो उनकी बहना उसको कहते हैं बहना, जो आपदा बाजी के कपड़े, फिर उनके 3 बच्चों के कपड़े बेटों के। तो आसिया कह रही नहीं कपड़ा थोड़ा, तो कह रहे नहीं थोड़ा नहीं आ, ਇਹਦੇ ਚੋਂ एक बच्चे का ਇਹਦੇ ਚੋਂ बना ਲੈਂਦੀ है, तो दोवां का ना एक सूट चों बना ਲੈਂਦੀ है। तो मतलब वो स्टिच होने वाले कपड़े लेके आए हैं। तो ये होता है पूरा जो छिला, हमारे में तो इसको छिला कहते हैं ना, कुछ लोग कहते हैं व्याम है, कोई कुछ, हर बंदे की अपनी लैंग्वेज है। तो ये फ़याज़ अभी लेके आया है जो चीज़ें। फ़याज़ नहीं अकेला, मुझे लगता है इनकी अम्मी और फ़याज़ लेके आए हैं, क्योंकि आसिया कह रही है ना नानी लेके आई है। और साथ ही एक लड़के का सूट दिखाया, वो मुझे इतना कोई प्यारा नहीं लगा, जो कह रही है महविश के बेटे के लिए लेके आए हैं। तो अभी तो वो भी दिखाएंगे कि महविश के बेटे के लिए क्या लेके आए हैं। तो लड़कों की भी बड़ी खूबसूरत शॉपिंग होती है, और उसका भी बड़ा लाडला लाडला बेटा, एक बेटी और बेटा। तो जी आसिया के लिए सब कह रहे हैं। अच्छा मुझे एक कमेंट आया हुआ था कि यहाँ जो एक कमेंट आ रहे हैं ना इस तरह के, वो समाविया की दोस्त कर रही है। देखिए जी समाविया की दोस्त कर रही है या कोई और कर रहा है, तो समाविया के लिए भी अच्छे ही कमेंट कर रहे हैं सारे, क्योंकि अभी तक कहते ने ना हंड दी रंग कढ़दी है। जो कोई बंदा आके रहता है कोई साल 6 महीने, कोई 2 साल 4 साल, फिर बाद में पता चलता है
کہ وہ بندہ کیا چیز ہے. باقی آسیہ بھی شروع میں تو ہمیں پتہ ہی نہیں تھا کہ کوئی ان کی بہو ہے یا ان کا کوئی چینل ہے یا نہیں. پھر عباس کی شادی کے بعد جب یہ کوئی ان کے تھوڑے اختلاف ہوئے تو پھر وہ آئے. شروع میں تو بیچاری کو بات بھی نہیں کرنے آتی تھی. پھر آپ کو پتہ ہے نا, پھر آہستہ آہستہ بندہ سیکھ جاتا ہے. تو پھر جو مہوش کو آپ نے دیکھا کہ وہ بھی اچھی بندی ہے, جو آسیہ ہے وہ بھی کوئی وہ لڑائیاں جھگڑے کرنے والا نہیں, اچھا ہے اس کا بھی کردار ہے بہوؤں کا. تو ایسے ہی ہوتا ہے کہ ابھی جب بہن کی شادی ہوئی ہے تو یہ جا کے رہی ہے, نہیں تو شروع یا جب سے فیاض کا رشتہ ہوا, ادروائز تو اس کے مائکے والے تو کبھی میں نے نہیں دیکھے تھے کبھی, جس طرح نہ اس کے یہ جو مہوش کے نہ اس کے, حالانکہ وہ سگے ماموں کی بیٹی تھی. حمزہ کو دیکھا تھا جب جاوید کا آپریشن ہوا تو کبھی کبھار آتے تھے, یا وہ کبھی سال 6 مہینے بعد. تو دیکھے جی بیٹیوں کا حق ہے جب چھٹیاں گرمیاں یا سردیوں کی پھر تو آنا بنتا ہے نا. تو یہی چیزیں ہیں کہ بندہ اپنی چلاکیاں ہوشیاریاں نہ آپ اپنی ویڈیو میں دکھا رہے ہوتے ہو. تو مجھے جا کے میرے ذرا کمنٹ پڑھ لیجئے گا. تو صبح میں نے جب نا اپنے ایسے چینل کو نظر ماری, مجھے کمنٹ آئے تو اس پہ اتنا ایک لمبا کمنٹ لکھا ہوا تھا, جا کے پڑھ لیجئے گا کہ وہی پوری انہوں نے ہسٹری پہلے بیان کی حمیرہ اور علی کی. تو یہ ہے کہ لوگ نہیں بھولتے. آپ اپنے چینلوں پہ بیٹھ کے, ابھی یہ جو حرکات ہو رہی ہیں تو علی ویر اور حمیرہ کو نہیں پتا کہ پہلے جو ہو چکا ہے. تو اگر ان کے چینل پہ کوئی 2-4 ہزار بندہ ان کو اپریشیٹ کر رہا ہوتا ہے تو دوسرے چینلوں پہ جا کے ان کی ہسٹری بھی تو انہیں پرانے ویورز میں سے لوگ کھول رہے ہیں نا. حالانکہ مجھے اچھا نہیں لگتا بار بار جب صلح ہو گئی, لڑائیاں جھگڑے ختم ہو گئے, جب ماں باپ اور اولاد کی لڑائی نہیں رہی. اور بدبختی ہوتی ہے جب ماں باپ اور اولاد کی لڑائی ہو جائے, کیونکہ انسان جو بھی انسان ہوتا ہے نا, جب وہ اولاد کو پال پوس رہا ہوتا ہے, جوان کر رہا ہوتا ہے نا, پڑھائی لکھائی ہر چیز, تو وہ لوگوں سے لڑ کے, لوگوں سے دھوکے فراڈ لوگ کر کے, بغیرتیاں بے شرمیاں کر کے نا اپنی اولاد کی کفالت کر رہا ہوتا ہے. حالانکہ یہ نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اینڈ پہ وہی اولاد آپ کو چھتر مارتی ہے, وہی پلنگ پہ بٹھاتی ہے اور وہی چھتر مارتی ہے نا. بالکل. تو پھر یہ ہے کہ جب اولاد کرتی ہے نا آپ کے ساتھ, پھر وہ بہت برا وقت ہوتا ہے. تو دنیا نہیں بھولتی, تو بھولنا بھی نہیں چاہیے. اب یہ ہے کہ اب یہ جو مطلب کہ ہیرا کی بار ہوا, عنایہ فاطمہ کی بار اتنا نہیں ہوا. عنایہ کی بار یہ ہوا کہ عباس کو نہیں آنے دیا گیا, یا جو چلاکیاں ہوشیاریاں لگی وہ سارے فیملی مل کے لگائی ہوگی. اب اس نے کیا ہے نا, تو کون روک سکا ہے عباس کو؟ کوئی بھی نہیں روک سکا, سارے گھر والے ساتھ میں. ہاں جی, اب تو اس کو خدمت کی جا رہی ہے. تو اب اسی ہاسپٹل میں کیس ہوا ہے, اسی ہاسپٹل میں خود لے کے گئے ہیں. تو جب یہ چیز تھی, عباس نے اپنے دل سے کرنا تھا جو بھی کرنا تھا. تو اس بار اسے بڑا مطلب کہا گیا واپس آؤ واپس. تو بھائی صحیح کیا وہ نہیں ہے, ان کی امی بیچاری خود بیمار ہے, وہ کیسے کر سکتی ہے؟ مائیں بھی جب تک کرتی ہیں, جب تک مائیں ایکٹیو ہوتی ہیں. ماں تو پھر وہ کہتی ہے ہاں تو بچہ پیدا کیتا ہے, میں نے پڑھا, میں گودی چ بٹھاواں اینو, لمے پاواں اینو لے کے, یا اس کو دودھ شودھ پلاؤں, تو جا کے سارے گھر دا کام کر. تو پھر ادھر بہتر ہے نا کہ اس نے جو ایک کہتے ہیں ایک وقت ان کا نکالا تھا, اس کو بھی پتا تھا میری کون سی بہن ہے, تو یہ تو میرا اوکا سوکا وقت نکل جائے گا نا. سب ساتھ میں طاہرہ آپی تھی, یا جو نند آ رہی تھی, ظاہر ہے گھر گرہستی میں حصہ ڈال رہی تھی, کام کاج کر رہی تھی. تو اب پھر وہ وقت آیا نا کہ آسیہ نے ماشاءاللہ سے پھر وہ تعریف بھی ہو رہی ہے, اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں بھی اجر مل رہا ہے اس کو کہ یہ رشتے بڑے خوبصورت رشتے, ان کو لے کے چلو. اور میری ہمیشہ سے یقین کریں اپنے پلیٹ فارم پہ آپ لوگوں کو بھی میسج پیغام, اور اپنے لیے بھی تو اللہ کا حکم, اللہ تعالیٰ کے حکم کے بعد اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ, جو ہمیں اچھی عادات اچھی زندگی ملی ہے, اپنے والدین کی جو ہیں اچھی باتیں سمجھائی ہوئی ہمارے لیے سنہری باتیں, تو ان کو سامنے رکھتے ہوئے کہ دل سے رشتے نبھاؤ, منافقت نہیں. آپ منافقت سے ہم اپنی قبریں بھر رہے ہوتے, کسی کا کچھ نہیں جاتا. یقین کرو, ہم کسی کو بیوقوف بنا رہے ہیں نا, تو وہ بن رہا ہے نا, تو اس کا کوئی کچھ نہیں جا رہا, وہ ہمارا ہی نقصان ہے. ہم ہی اپنی قبر کا گڑھا جو ہے نا اس کو بھر رہے ہیں. کہتے ہیں نا آگے وہ جو بچھو یا ہمارے لیے کیا کہ اللہ تعالیٰ. لیکن اس ایمان پہ رہے, محمد کے غلاموں کا کفن میلا نہیں ہوتا, زمین میلی نہیں ہوتی, زمن میلا نہیں ہوتا. تو ہم وہی انسان بنے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنا کے بھیجا, اشرف المخلوقات, احساس کرنے والے لوگ. سنتوں پہ چلیں, اللہ تعالیٰ کے بتائے حکم پہ چلیں. تو یہ ساری باتیں ہیں تو دل خوش ہو جاتا ہے. یقین کریں آسیہ کو دیکھ کے نا, یا سماویہ یا ان کو, تو اللہ تعالیٰ اسی طرح گھر کی بہویں آئے اور گھروں کو اسی طرح کہتے ہیں رونقیں بخشے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا ڈیر خیال رکھے, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.